बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। चुप रहे ओ पुत्रा, नई भेद खोली दे, लीडर ने इथे अकदार गोली दे। पिछले माह की 29 तारीख को इंडिया में मशहूर व मरूफ रैप सिंगर और सियासतदान सिद्धू मूसेवाला को बीच सड़क के दो तरफ से रोक के 25 गोलियां मार के कत्ल कर दिया गया। सिद्धू मूसेवाला एक बेसिकली गरीब घर से ताल्लुक़ रखते थे और आस्ता आस्ता 2017 से उन्होंने गायकी का सफ़र शुरू किया और फिर 2022 तक यानी कि मरने तक वो इंडिया के मशहूर व मरूफ रैप सिंगर बन चुके थे। और उनकी शायरी जो थी वो एक तरह से इनकलाबी शायरी थी जो लोगों के दिलों के अंदर घर कर जाती थी। बुनियादी तौर पे वो पंजाबी गाते थे और पंजाब की जो उनकी दिल के अंदर जो मोहब्बत थी वो कूट कूट के भरी हुई थी। और इनकलाबी जो शायरी थी, ज़ाहिर है वो जिस तरीके से गा रहे थे उस पर एतराज़ भी बहुत लोग कर रहे थे और जो माफिया था एक इंडिया के अंदर वो उनको सख्त नापसंद करता था। यानी कि आप उनके इस शेर से ही अंदाज़ा लगा लें कि चुप रहे पुत्रा, नई भेद खोली दे, लीडर ने इथे अकदार गोली दे। और ये बहुत बड़ा एक इंडिया का नाम था और इंडिया से बाहर भी इनको बहुत ज़्यादा देखा जाता था। और यूट्यूब पे अगर आप इनके प्रोग्राम्स देखें, इनके कंसर्ट्स देखें तो एक एक वीडियो की एक इनके कंसर्ट की जो व्यूवरशिप आई हुई है वो करोड़ों के अंदर है। यानी कि 30 मिलियन 25 मिलियन व्यूज़ एक वीडियो पे आए हुए हैं। और इन्होंने मरने से एक दिन पहले अपना एक गाना लास्ट राइड अपने एक अमेरिकी सिंगर के लिए उनको डेडिकेट किया था और उस वीडियो के अंदर उन्होंने जो है वो गाड़ी भी शेयर की थी। और वो सेम इसी तरह सिद्धू मूसेवाला को जिस तरीके से मारा गया उनको भी इसी तरीके से मारा गया था, रोड के बीच में गोलियां मार के। और इस तरह ही फिर उसके गाना गाने के रिलीज़ करने के एक दिन के बाद ये सिद्धू मूसेवाला कत्ल हो गए। अब इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो बहुत हैरानकुन हैं। अब आज की जो स्टोरी है वो ये है कि आज एक वन ऑफ द शूटर जो है उसको अंकित सेसा को आज दुबई स्पेशल पुलिस ने दिल्ली स्पेशल पुलिस ने आज गिरफ़्तार किया है। ज़ाहिर है और उसने गिरफ़्तार तो पहले से था, मेरे ख्याल है कल या परसों से, लेकिन आज उन्होंने उसको मीडिया पे पेश किया और उसने शूटिंग की जो है वो ज़िम्मेदारी भी कबूल कर ली है कि यस उससे शूटिंग हुई है और उससे असला भी जो है वो बरामद हुआ है। इससे पहले इंडिया में दो गैंग हैं बेसिकली दो गैंग ग्रुप्स हैं, बम्बीहा और गोल्डी ब्रार गैंग। अब मुबैना तौर पर यह भी कहा जा रहा है कि जो रैप सिंगर थे सिद्धू मूसेवाला उन्होंने बम्बीहा ग्रुप के लिए गाना भी गाया था। और इससे पहले जो दूसरा ग्रुप है गोल्डी ब्रार ग्रुप और उसका जो पार्टनर है साथ लारनस बिश्नोई, इनका एक कज़न जो है वो मारा गया था, विकी मिडू खेड़ा का कत्ल जो था वो लारनस बिश्नोई और गोल्डी ब्रार ये समझते थे कि वो इनकी मुआवनत के साथ किया गया और वही उनके बात दिल में थी। लेकिन आप जब इसके क्राइम सीन को देखते हैं और एज़ क्राइम रिपोर्टर जो है वो बहुत सवालात उठते हैं कि किस तरीके से ये सारा काम हुआ, किस तरीके से सिद्धू मूसेवाला को रोका गया। जिस अंधेर नगरी जिस तरह होती है, कानून नाम की कोई चीज़ नहीं होती। आप क्राइम सीन से देखें तो 25 गोलियां उसको मारी गई, दोनों तरफ से उसको रोका गया। जो शूटर थे उन्होंने पुलिस की वर्दियां पहनी हुई थी एंड मोर इम्पॉर्टेंटली उनके पास रॉकेट लॉन्चर भी थे, उनके पास ग्रेनेड भी थे, उनके पास क्लाशनकोफ भी थी और दूसरे जो उनके पास लेटेस्ट इक्विपमेंट थी से लैस वो लोग थे। और उन्होंने बड़े आराम से मारा और उनको मारा और वो मार के निकल गए। उनका ये प्लान था कि अगर शूटिंग से ना मर सके तो फिर हम रॉकेट लॉन्चर और ग्रेनेड वगैरह भी मारेंगे। तो ये किस तरीके से पहुंच गया, क्या वहाँ की जो पंजाब पुलिस थी वो सोई हुई थी, उनकी जो एजेंसियां थीं ये 4 माह से इसके पीछे थे, उनकी रिकी कर रहे थे। और रिकी के बाद उन्होंने जो इनके मैनेजर थे सिद्धू मूसेवाला के करीबी दोस्त थे उनको शामिल किया, उनकी पेशगोई के ऊपर उनकी जो इन्फॉर्मेशन के ऊपर ये जब बग़ैर अपना बुल प्रूफ गाड़ी के घर से बाहर निकले और जो
کوئی 5-7 منٹ کے بعد یہ انٹرسیپٹ ہو گئے. یہ ساری چیزیں بیان کرتی ہیں کہ سدھو موسے والا 2 گینگز کی آپس میں لڑائی کے دوران کی وجہ سے تو مارے گئے، لیکن اس میں ان کی اسٹیٹ بھی شامل تھی، کیونکہ اسٹیٹ کو تکلیف یہ تھی کہ جس طریقے سے وہ گا رہے تھے، جس طریقے سے وہ اپنے گانے میں پنجاب، بھارتی پنجاب جو ہے، خاص کر سکھ برادری کا جو پنجاب ہے اس کی جو وہ بات کرتے تھے، اس دھرتی کی جو بات کرتے تھے، پانی کے اوپر جو بات کرتے تھے، باقی رائٹس کے اوپر جو وہ ریپ گاتے ہوئے بات کرتے تھے، وہ جو ہے وہ انڈین اسٹیبلشمنٹ کو کسی طریقے سے بھی قابل قبول نہیں تھی. وہ اس کو بہت ہی اپنے آپ کے لیے چیلنجنگ سمجھ رہے تھے، اور یہ ساری چیزیں جو اکٹھی ہوئیں مل کے اور ایک فیکٹر بنا، اور اس فیکٹر کو انہوں نے بالکل آرام سے راستے سے ہٹا دیا. اب یہ ساری چیزیں جو میں نے آپ کو بیان کی ہیں، کلاشنکوف، راکٹ لانچر، جو گرنیڈ، یہ ساری چیزیں کس طریقے سے وقوع تک پہنچ گئیں. ظاہر ہے انڈیا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہت بڑی فوج ہے ان کی، بہت بڑی راہ کے بارے میں کہا جاتا ہے، ون آف دا ٹاپ لائن اسپائی ایجنسی. اور جو ان کی انٹرنل فورسز ہیں، باقی 10 فورسز ہیں ان کی، وہ کہاں تھی، کس طریقے سے کر رہی تھی. یہ ساری چیزیں، یہ سارے سوالات جو ہیں انڈیا کا جو میڈیا ہے ان سے پوچھ رہا ہے، لیکن کوئی جواب دینے والا نہیں ہے. لیکن فی الحال اس میں یہ بات جو ہے وہ کسی طریقے سے بھی ادھر ادھر آپ نہیں کر سکتے کہ اس میں اسٹیٹ انوالو نہیں تھی. انڈین اسٹیبلشمنٹ اس سارے گیم کے اندر انوالو تھی سدھو موسے والے کو مارنے میں. اسی وجہ سے یہ ساری چیزیں اکٹھی کر کے، اور 4 ماہ مختلف لوگ، 30 سے زائد لوگ اس کی ریکی کرتے رہے. یہ ساری چیزیں ٹریفک ہوتی رہیں، آنا جانا لگا رہا. اور جس طریقے سے انہوں نے ساری گیم ڈالی ہے، جس طریقے سے انہوں نے انٹیلیجنس شیئر کیا، جس طریقے سے انہوں نے سامان ایک سے دوسرے تک پہنچایا، پھر کرائم سین کریٹ ہوا، جس طریقے سے سدھو کا جو دوست ہے وہ شامل انہوں نے کیا. تو یہ ساری چیزیں انڈیکیٹ کرتی ہیں کہ جو ہے وہ اس میں اسٹیٹ شامل تھی، اس میں ان کی اسٹیبلشمنٹ شامل تھی. پھر مرڈر کے فوراً بعد ایک جو انڈین جو گولڈی برہار ہے، اس نے فوراً اس کو جو ہے کینیڈا میں بیٹھ کے اس کو ایکسیپٹ کر لیا. پھر جو لارنس بشنوئی جیل کے اندر تھا، اس نے بھی کہا جی ہاں جی ہم انوالو تھے اور ہم نے مروایا ہے. یہ ساری چیزیں ظاہر ہے مان لی تو اب میڈیا بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اس گینگ نے مروا دیا، اور اسٹیٹ کی جو خاص کر جو ان کی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی جو انوالومنٹ تھی اس کو ختم کرنے کے لیے بظاہر انہوں نے یہ کہانی تو گھڑ لی ہے. لیکن آگے چل کے مزید کچھ عرصہ کے بعد یہ پتہ چلے گا کہ اس میں کون انوالو تھا. اب تک کی اچھی خبر یہ ہے کہ انکت سیسا جس نے ڈائریکٹ شوٹ کیا سدھو موسے والا کو، اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اور آگے چل کے دیکھتا ہے کہ مزید جو شوٹر تھے، ظاہر ہے اس کی 3 اطراف سے ان کو گولیاں ماری گئیں، اور 3 اطراف سے ان کو 25 گولیاں لگیں. ظاہر ہے یہ ایک طرف سے جو تھا ایک اینگل لایا ابھی، اور باقی اس میں کون انوالو تھا، کس نے یہ سارا اسلحہ ٹریفک کیا، کہاں کہاں سے وہ اس کے لوگ جو تھے وہ اس کے بارے میں انفارمیشن دے رہے تھے، ریکی کس نے کی، وہ کن ہوٹلوں میں ٹھہرے، کہاں پہ آ کے ٹھہرے، یہ سارا جو ہے آگے چل کے انفولڈ ہوگا. لیکن بظاہر جو ہے انہوں نے آج ایک بڑی کارروائی کی ہے کہ انکت سیسا کو گرفتار کر لیا. اللہ کرے آگے چل کے جو ہے وہ اس طرح کی جو ہے چیزیں نہ ہوں. لیکن اس چیز کی امید بہت کم ہے. انڈیا کے اندر ایک اندھیر نگری ہے، اور اس میں ہر اس آواز کو دبا دیا جاتا ہے جو اپنی رائٹس کی بات کرتی ہے، یا جو زیادہ پاورفل وائس بننے کی کوشش کی جاتی ہے. بہرحال آگے چل کے دیکھنا ہے کہ سدھو موسے والا کا جو مرڈر ہے وہ کس سمت بیٹھتا ہے. فی الوقت شہزاد ملک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ ناصر.